सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में कोई मसला नहीं, एस्टेब्लिशमेंट को सियासी मुबाहिसों से अलग रखा जाए। कौन डील कर रहा है, किससे कर रहा है, सब क्या आसाराइयां हैं। बतौर कौम हमने तमाम चैलेंजेस का भरपूर मुकाबला किया। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस। वज़ीर आज़म इमरान खान ने 293 किलोमीटर तवील हकला डेरा इस्माइल खान मोटरवे का इफ्तिताह कर दिया। मोटरवे से डेरा इस्माइल खान शुमाली पंजाब, जनूबी खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में माशी सरगर्मियां फरोग पाएंगी। CPEC का मगरबी रूट मुल्क के कम तरक्की याफ्ता इलाकों की तरक्की का बायस बनेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान का इफ्तिताही तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म इमरान खान का इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से PTI की फंडिंग की जांच पड़ताल का खैर मकदम। तवक्को है कि इसी तरह मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फंडिंग की जांच पड़ताल भी होगी। कौम को ये जानने का मौका मिलेगा कि सियासी फंड रेजिंग और सरमायादारों और मुफाद परस्त अनासिर से रकम के हुसूल में क्या फ़र्क होता है। वज़ीर आज़म का ट्वीट। मुबैना ऑडियो लीक में मरियम नवाज और परवेज रशीद की सहाफ़ियों के खिलाफ गैर इखलाकी गुफ्तगू ने इनकी मीडिया कंट्रोल करने की आमिराना सोच का पर्दा चाक कर दिया। ऑडियो से जाहिर है कि मुस्लिम लीग नून की सीनियर क़यादत आज़ादी इजहार को दबाव मिलाने के लिए किस हद तक जा सकती है। CPME की जानिब से मरियम नवाज और परवेज रशीद की मुबैना ऑडियो की शदीद मजम्मत। एसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स ने भी मरियम नवाज और परवेज रशीद से माफ़ी का मुतालबा कर दिया। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में कश्मीरी आज यौम हक खुद इरादियत इस अहद की तजदीद के साथ मना रहे हैं कि आज़ादी के हुसूल तक जिद्दोजहद जारी रहेगी। आलमी बिरादरी मकबूजा कश्मीर में भारत के जबरी तसल्लुत और इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों का फौरी नोटिस दे। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान का पैगाम, कश्मीरियों की गैर मुतज़लज़ल हिमायत की यकीन दहानी। और मुल्क के मैदानी इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला जारी। सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। कल एक रोज के वक्फे के बाद नया सिस्टम बारिशें बरसाएगा। हालिया बारिशों के इंसानी सेहत पर मुस्बत असरात मुरतब होंगे। माहिरीन सेहत की राय। ज़राई माहिरीन ने भी बारिशों को फसलों के लिए बेहतरीन करार दे दिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। कैबिनेट आवर के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद और मैं हूं सलमा कौसर। टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं, तफसील शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। किला फतह करने से पहले बहुत से ऐसे भेड़िए हैं जिनसे निमटना है। वो कौन है अर्तुल सरदार? अलबास्ती। हम लड़ते रहेंगे तुर्कों से जब तक इन्हें यहाँ से निकाल नहीं देते। कानून वही है जो मेरी जबान से अदा हो जाए। हमारी रिवायात इस तरह की खुफिया कार्रवाइयों की इजाजत नहीं देती। ये जमीन कदम कदम पर खद्दारों से भरी हुई है। तुमने इस बार अपनी हद पार कर ली है, बहुत गहरे पानी में छलांग लगाई है। ये मलून आज सबके सामने मेरी तलवार से अपने अंजाम को पहुंचेगा।
achieve their UN climate action goals, which calls for urgent actions to combat climate change 10 years before the deadline. It's not America, the UK, or Australia. It's वेलकम बैक। कैबिनेट आर में सबसे पहले आपको बताएं कि DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा है सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में कोई मसला नहीं है, स्टैब्लिशमेंट को सियासी मुबाहिसों से अलग रखा जाए, कौन डील कर रहा है, किससे कर रहा है, सब कयास आराइयां हैं। रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में DGISPR का कहना था कि बतौर कौम हमने तमाम चैलेंजेस का भरपूर मुकाबला किया, लाइन ऑफ कंट्रोल पूरा साल पुरअमन रही और अतराफ की आबादी के हालात में बेहतरी आई है। उन्होंने कहा कि भारत जिनेवा और आलमी माहिदों की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है क्योंकि वो अंदरूनी तौर पर मजहबी इंतहा पसंदी का शिकार है। भारत ने मकबूजा कश्मीर में मजालिम का बाजार गर्म कर रखा है और वहाँ इंसानी तारीख का बदतरीन मुहासरा जारी है। DGISPR ने यौम हक खुद इरादियत पर कश्मीरियों को खराज अकीदत पेश किया। हिंदुस्तानी मिलिट्री लीडरशिप की तरफ से मुख्तलिफ इल्ज़ामात और गीदड़ भपकियाँ और LOC पर पाकिस्तान की जानिब से एलिजिड इन्फिल्ट्रेशन का मुसलसल झूठा प्रोपेगेंडा और जो होता रहा है, इसका बुनियादी मकसद इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में बदतरीन रियासती मजालिम और डेमोग्राफी में हिंदुस्तान का जो सिस्टमेटिकली जो तब्दीलियाँ कर रहा है उससे इंटरनेशनल कम्युनिटी की तवज्जो हटाना है। हिंदुस्तान की फ़ौज ने नीलम वैली के सामने किरन सेक्टर में दरअंदाजी के नाम पर एक और फेक एनकाउंटर किया और उसमें एक मासूम कश्मीरी को शहीद कर दिया और इसका भी इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया। इस पर्टिकुलर इंसिडेंट में जिस शबीर नामी मुबैना दहशतगर्द की यूनिफॉर्म में तस्वीर हिंदुस्तानी मीडिया चलाता रहा है, वो ना सिर्फ ज़िंदा है बल्कि इस वक्त भी आज़ाद कश्मीर के इलाके शारदा में अपने घर में मौजूद है। 17 से 19 दिसंबर को सरायेवो में मुनक़िद होने वाले रसल ट्राइब्यूनल ऑन कश्मीर की फाइंडिंग्स चश्मकुशा है। दूसरी जानब हिंदुस्तान ने खित्ते के अमन को दाव पर लगाते हुए डिफेंस प्रोक्योरमेंट का एक ना रुकने वाला सिलसिला शुरू कर रखा है। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने हर फोरम पर अफगान मसले पर बात की। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर पाकिस्तान में होने वाली OIC इजलास के भी मुस्बत असरात नजर आ रहे हैं, तहम अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल संगीन इंसानी अलमिया को जन्म दे सकती है। उन्होंने कहा कि इस बात को यकीनी बना रहे हैं कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल न हो। सन 2021 में शुमाली वज़ीरिस्तान में एक अहम ऑपरेशन दवातोई किया गया। इसके नतीजे में पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर पर मुकम्मल रियासती रेट बहाल हुई। बॉर्डर मैनेजमेंट के तहत पाक अफगान बैनुल-अक़वामी सरहद पे बाड़ लगाने का काम तकरीबन 94% मुकम्मल हो चुका है और पाक ईरान बॉर्डर पर 71% से ज़ायद बाड़ लगाने का काम मुकम्मल किया जा चुका है। यमन की बाढ़ है, ये मुकम्मल होगी और इंशाल्लाह कायम रहेगी। पाक अफगान सरहद पर पाकिस्तान की 1200 से ज़ायद बॉर्डर पोस्ट हैं, जबकि सरहद के दूसरी जानिब अभी तक सिर्फ 377 पोस्ट कायम हैं। DGISPR ने मजीद कहा कि पाक अफगान सरहद पर बाड़ लगाने से स्मगलिंग मनशियात की नकलो हमल पर काबू पाने में मदद मिली है। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत 78 से ज़्यादा दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ की गईं। उन्होंने कहा कि कबायली इलाकों में 31 बिलियन की लागत से 831 तरक्याती मनसूबे शुरू किए गए। 550 से ज़्यादा मनसूबे पाया तकमील तक पहुँच गए हैं। इन मनसूबों में मार्केट्स, तालीमी इदारे और अस्पताल शामिल हैं। DGISPR ने कहा कि CPEC को सबूताज करने की तमाम कोशिशों को नाकाम बनाया गया। बलूचिस्तान में 199 तरक्याती मनसूबों का आगाज़ हो चुका है और इन मनसूबों की बरवक्त तकमील के लिए सिक्योरिटी फ्राहम की जा रही है।
DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने फेक न्यूज़ के जरिए इदारों को बदनाम करने की मज़मूम साजिशें की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि लेकिन ऐसा करने वाले पहले भी नाकाम हुए, आइंदा भी नाकाम होंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हकला डेरा इस्माइल खान मोटरवे का इफ्तिताह कर दिया है। 293 किलोमीटर तवील मोटरवे से डेरा इस्माइल खान शिमाली पंजाब, जनूबी खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में माशी सरगर्मियाँ फ़रोग़ पाएंगी। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुल्क भर में यकसां तरक्की के अमल पर यकीन रखते हैं। CPEC का मगरबी रूट मुल्क के कम तरक्की याफ्ता इलाकों की तरक्की का बाइस बनेगा। तफसील से आगाह करेंगे असद यार खान। हकला डेरा इस्माइल खान मोटरवे चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी की मगरबी रूट का अहम जुज़ है। मंसूबे से अवाम को सफ़र की महफूज और मेयारी सहूलत मुयस्सर आएगी, जबकि ज़रिए इजनास की बड़ी मंडियों तक तरसील भी आसान होगी। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि माजी में कम तरक्की याफ्ता इलाकों की तरक्की पर तवज्जो नहीं दी गई। मुल्क की तरक्की के लिए ज़रूरी है कि मुल्क का कोई भी सूबा, इलाका और तबका तरक्की के अमल में पीछे न रहे। करप्शन को मुल्क का सबसे बड़ा मसला करार देते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आलमी मार्केट में कीमतों में इजाफे के बावजूद हमारी हुकूमत ने माजी की हुकूमत की निस्बत इंतहाई कम लागत पर सड़कें तामीर की। जब एक इदारे से आप करप्शन निकालते हैं तो आवाम को कितना फायदा होता है। आज सस्ती सड़कें बन रही है बनिस्बत 2013 के, इसका मतलब किसी की जेब में बहुत ज्यादा पैसा जा रहा था। 4 लेन के ऊपर 2013 में जो कॉन्ट्रैक्ट थे, और ये वेबसाइट के ऊपर है, दुगने से ज्यादा पैसा खर्च किया गया पर किलोमीटर जो आज है। तो इसका मतलब कि ज्यादा सड़कें बन सकती थी अगर पैसा चोरी ना होता। NHA का जो रेवेन्यू है वो दुगना हो गया है। 5 अरब से ज्यादा इन्होंने जमीन छुड़वाई है जिसके ऊपर कब्जा किए हुए थे। तो ये सारा रिफ्लेक्ट करता है कि जब आप एक ईमानदारी से काम करें, और ईमानदारी क्या, ई टेंडरिंग कर दी, बिडिंग ठीक हो गई, बीच में जो पैसा बनता था वो कम हो गया। हेल्थ कार्ड को सेहत के शोबे में इनकलाबी इकदाम करार देते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अब आवाम को सेहत की मियारी सहूलतें मुयस्सर आएंगी। हर पंजाब के खानदान को मार्च तक 10 लाख की हेल्थ इंश्योरेंस आ जाएगी। लोगों के पास जब पैसे होंगे अपना इलाज करवाने के लिए, हर जगह प्राइवेट सेक्टर जाएगा जो पहले नहीं जाता था। पहले तो वो सिर्फ बड़े बड़े शहरों में हॉस्पिटल बनाते थे, तो प्राइवेट सेक्टर आएगा हेल्थ कार्ड की वजह से। तो ये जो हेल्थ कार्ड है इसके साथ पूरा एक हेल्थ सिस्टम बन जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस मौके पर हकला से DI खान तक मोटरवे का इफ्तिताह किया। 293 किलोमीटर तवील इस मोटरवे पर 11 इंटरचेंजेस, 36 पुल, 33 फ्लाईओवर्स और 119 अंडरपासेस तामीर किए गए हैं। मंसूबे से इस्लामाबाद और DI खान के दरमियान मुसाफत 7 घंटे से कम होकर 3 घंटे रह गई है। असद यार खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से PTI के फंडिंग की जांच पड़ताल का खैर मकदम किया है। समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि PTI को फंडिंग समुद्र पार पाकिस्तानियों की तरफ से एहतियात के जरिए की गई। उन्होंने कहा कि जैसे जैसे हमारे अकाउंट्स की जांच पड़ताल होगी वैसे ही कौम पर यह हकीकत भी वाज़ेह होगी कि PTI ही वाहिद सियासी जमात है जिसका अपना डोनर बेस है और फंड इकट्ठा करने के हवाले से तरीक़ाकार भी वाज़ेह है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि तवक्को है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इसी तरह 2 दूसरी बड़ी सियासी जमातों मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फंडिंग की जांच पड़ताल भी करेगी। इससे कौम को ये जानने का मौका मिलेगा कि सही तौर पर सियासी फंड रेजिंग और सरमायादार और मुफाद परस्त अनासर से रकम के हुसूल में किस तरह फ़र्क होता है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि भारत हिंदुत्व जैसी मुतासिबाना पॉलिसियों के बाइस तबाही की तरफ जा रहा है। इस्लामाबाद में हुर्रियत रहनुमा डॉक्टर अहमद बिन कासिम फक्तू की किताब बांग की तकरीब रूनुमाई से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि भारत में मुसलमानों समेत अक़लियतें महफूज नहीं और मकबूजा जम्मू और कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन पामालियाँ जारी हैं। उन्होंने कहा कि भारत मकबूजा वादी का आबादियाती तनासुब तब्दील करने की मज़मूम कोशिश कर रहा है और फेक न्यूज़ के जरिए मकबूजा वादी में सब ठीक का ड्रामा रचा रहा है। उन्होंने कहा कि कश्मीर प्रीमियर लीग ने दुनिया भर को बताया कि आज़ाद कश्मीर में शहरी किस आज़ादी से रहते हैं। वर्ल्ड ऑर्डर है, इसके अंदर पाकिस्तान का मुकाम जिस अंदाज से बढ़ता जाएगा, मैं समझता हूँ कि कश्मीर की कैफियत भी बेहतर होती जाएगी। एज ए रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पाकिस्तान गवर्नमेंट मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तान कभी भी तस्वर ही नहीं कर सकता कि पीछे हटे। तो इट कांट इमेजिन। हिंदुत्व की कैफियत अब 100-125 साल पुरानी है, मगर अब दोबारा उभर कर आई है। वो हिंदुत्व की जो कैफियत है
وہ کشمیر کو بھی اسی چشمے سے دیکھتی ہے. جو مسلمان ہندوستان میں ہیں ان کے ساتھ انہوں نے اس وقت جو رویہ اختیار کیا ہے تو مجھے یقین ہے، میں چاہتا نہیں ہوں، مگر وہاں پر ہندوستان وہ ساری اس نے فائر ورکس اکٹھا کر لیے کہ ماچس کی تیلی سے وہ سلگ سکتی ہے. ہندوستان از برننگ اٹ سیلف، از ریڈی ٹو برن اٹ سیلف. خوشونت سنگھ نے ایک کتاب لکھی 2005 میں، اس نے کہا تھا اینڈ آف انڈیا. اس کے اندر اس نے کہا کہ پاکستان کی ضرورت نہیں پڑے گی ہندوستان کو، وہ اپنے آپ کو خود آگ لگائے گا، خود تباہ کرے گا. تقریب سے چیئرمین کشمیر کمیٹی شہریار آفریدی اور دوسرے مقررین نے بھی خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت دے کر ہی خطے میں پائیدار امن قائم کیا جا سکتا ہے. اسلام آباد میں وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی کتاب لال حویلی ٹو یونائیٹڈ نیشن سن آف پاکستان شیخ رشید احمد کی تقریبی رونمائی ہوئی. تقریب میں وفاقی وزیر اطلاع چوہدری فواد حسین، منصوبہ بندی کے وفاقی وزیر اسد عمر، ہوا بازی کے وفاقی وزیر غلام سرور خان اور نامور صحافیوں سمیت شرکاء کی کثیر تعداد نے شرکت کی. کتاب وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے اپنی سیاسی جد و جہد کے حوالے سے لکھی ہے. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاع چوہدری فواد حسین نے کہا کہ شیخ رشید احمد ملکی سیاست کا ایک روشن پہلو ہیں. انہوں نے کتاب میں اپنے سیاسی کیریئر کے حوالے سے باتیں شیئر کی ہیں. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ میں نے یہ کتاب ان کے لیے لکھی ہے جنہوں نے اپنی سیاست کا آغاز خود کرنا ہے، وراثتی سیاستدانوں کے لیے نہیں. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان ملک کی ترقی کے لیے کوشاں ہیں، وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے ہیں. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اسلام آباد میں انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز کا دورہ کیا. صدر انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز ندیم ریاض نے ادارے کی کارکردگی کے حوالے سے بریفنگ دی. وزیر خارجہ نے انسٹیٹیوٹ سے وابستہ محققین سے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ خارجہ محاذ پر درپیش چیلنجز کو سامنے رکھتے ہوئے عالمی سطح کی تحقیق کو منظر عام پر لانا ہوگا. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کی روشنی میں اقتصادی ترجیحات پر توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں. بدلتی ہوئی علاقائی صورتحال ہماری خصوصی توجہ کی متقاضی ہے. کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے چین سے 50,000 ٹن یوریا کھاد درآمد کرنے کی اجازت دے دی ہے. کمیٹی کا اجلاس وزیر خزانہ شوکت ترین کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا. وزارت صنعت و پیداوار نے ٹی سی پی کے ذریعے یوریا درآمد کرنے کی سمری پیش کی تھی. ای سی سی نے ٹی سی پی کو مزید یوریا کی درآمد کے لیے چین کی سرکاری کھاد سپلائی کرنے والے ادارے کے ساتھ قیمت کے حوالے سے مذاکرات کا ٹاسک بھی دیا. ای سی سی نے وزارت تجارت کی گاڑیوں اور دوسرے آلات کی درآمد پر ڈیوٹی معقول کرنے کی سمری پر غور کیا اور ٹیرف پالیسی بورڈ کی سفارشات کی کچھ ترامیم کے ساتھ منظوری دے دی. کمیٹی نے آٹومیٹو سیکٹر سے متعلق کچھ سفارشات کا 6 ماہ بعد جائزہ لینے کا بھی فیصلہ کیا. ای سی سی نے پیٹرولیم ڈویژن اور خزانہ ڈویژن کے لیے تکنیکی ضمنی گرانٹس کی بھی منظوری دی، جبکہ توانائی ڈویژن کے لیے تکنیکی ضمنی گرانٹ کو خزانہ ڈویژن کی مفاہمت سے مشروط کر دیا. دنیا بھر میں کورونا کی 5ویں لہر میں تیزی آ گئی ہے. نئے ویریئنٹ اومیکرون سے کیسز اور ہلاکتیں بڑھنے لگی ہیں. 24 گھنٹے میں 13,54,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے. اس دوران 4,510 سے زائد اموات ریکارڈ کی گئیں. امریکہ میں ایک دن میں 10 لاکھ سے زائد کیس رپورٹ ہوئے، جو پچھلے ہفتے کے مقابلے میں 2 گنا ہے. یو ایس فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن نے فائزر بوسٹر شاٹ کو 12 سال سے کم عمر کے بچوں کے لیے منظور کر دیا ہے. برطانیہ میں 1,57,000، اسپین میں 93,000 اور اٹلی میں 68,000 سے زائد کیس رپورٹ ہوئے. بھارت میں تیزی سے پھیلتے کورونا کی وجہ سے نئی پابندیاں نافذ کر دی گئی ہیں. ایک دن میں 37,000 سے زائد کیس اور 137 ہلاکتوں کے باعث دہلی میں ہفتے اور اتوار کو کرفیو لگانے کا اعلان کر دیا گیا، جبکہ ریاست تلنگانہ اور ممبئی میں اسکول بند کر دیے گئے ہیں. بھارتی پنجاب کے کچھ علاقوں میں بھی رات کا کرفیو نافذ کیا گیا ہے، جبکہ سینما، مالز اور ریسٹورنٹس پر 50% افراد کو اجازت دی گئی ہے. این سی او سی کے چیئرمین اسد عمر اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا ہے کہ پاکستان میں بھی اومیکرون کے کیسز بڑھ رہے ہیں. عوام ماسک پہنیں اور احتیاطی تدابیر اختیار کریں. تفصیل جانتے ہیں فاہد جاوید سے. این سی او سی میں پریس بریفنگ دیتے ہوئے وفاقی وزیر اور چیئرمین این سی او سی اسد عمر نے کہا کہ عوام احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کریں اور کورونا سے بچاؤ کی ویکسینیشن لازمی لگوائیں. اومیکرون سے پھیلتا تو بہت تیزی سے ہے، لیکن شاید یہ اتنا مہلک نہیں ہے جتنے پہلے والے ویریئنٹ تھے. لیکن اس میں یہ غلط فہمی میں نہ رہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ یہ مہلک ہی نہیں ہے.
آپ اگر نیچے والا گراف اسی کا ساؤتھ افریقہ کا دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ کیسز میں تو 3500% کا اضافہ ہوا 4 ہفتے میں، اور لیکن ہسپتالوں کے اندر جو ایڈمیشن تھے اس میں بھی 700% کا اضافہ ہوا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ پاکستان میں اومیکرون کے 350 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ جن کی عمر زیادہ ہے ان کو ویکسین لگوانے سے جو گین ہے، جو فائدہ حاصل ہو رہا ہے، بیماری سے بچاؤ حاصل ہو رہا ہے، اس کا وہ اور بھی زیادہ۔ سو اس سے ایک نتیجہ تو اخذ ہوتا ہے کہ ایک ویکسینز کام کر رہی ہیں، سب لوگوں کو بچاؤ میں کام کر رہی ہیں، لیکن خصوصاً جو بزرگ ہیں وہ کسی صورت بھی اس ویکسین کے استعمال میں کوئی کوتاہی نہ۔ ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ پوری دنیا میں اومیکرون تیزی سے پھیل رہا ہے، اس سے بچاؤ کا واحد ذریعہ ویکسینیشن اور احتیاطی تدابیر ہے۔ فاض جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل نے کہا ہے کہ ہماری حکومت اقتدار میں آنے کے وقت برآمدات مسلسل گر رہی تھی، جبکہ آج برآمدات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو میں معاون خصوصی نے کہا کہ مریم صفدر مسلسل آزادی صحافت پر حملے کر رہی ہیں۔ ان کی آڈیو سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے میڈیا ہاؤسز کے اشتہارات روکے۔ مریم صفدر کسی عہدے کے بغیر یہ کام کیسے کر رہی تھی؟ اس موقع پر پریس کلبز، میڈیا تنظیمیں خاموش کیوں ہیں؟ شہباز گل نے کہا کہ حسن نثار اور ارشاد بھٹی کے بارے میں نازیبا کلمات کہے گئے۔ کیا پی ایف یو جے آج کل چھٹی پر ہے؟ معاون خصوصی نے کہا کہ صحافتی تنظیموں کو اپنی پوزیشن واضح کرنی چاہیے، خواہشات پر خبر چھپے گی تو سوالات اٹھیں گے۔ پہلے میڈیا اداروں کو کنٹرول کرنے کی مبینہ آڈیو لیک ہوئی، پھر میڈیا کے اینکرز کو کنٹرول کرنے کی آڈیو سامنے آئی، اور اب جو اینکرز ان کے حق میں نہیں بولتے ان کی گفتگو کو گھٹیا کہا جا رہا ہے۔ جناب، یہ ہے نون لیگ کے رہنماؤں کی گفتگو، پھر یہ کہتے ہیں کہ میڈیا آزاد نہیں ہے، اور ہو بھی کیسے آخر؟ آپ نے تو میڈیا کو باندھی بنا رکھا ہے۔ جی انکل یہ آواز تو آج آپ نے ضرور سنی ہوگی۔ یہ کوئی اور نہیں، مریم صفدر صاحبہ کی آواز ہے، جو اپنے انکل پرویز رشید کی ہاں میں ہاں ملا رہی ہیں۔ مظہر عباس صاحب جو ہیں وہ ان کی گفتگو میں بھی ٹلٹ ہمارے خلاف ہی ہوتا ہے، طنز بھی ہوتا ہے، مذاق بھی ہوتا ہے، بعض دفعہ وہ باتوں کو سپن بھی کر کے تھوڑا سا ہمارا مذاق اڑا دیتے ہیں۔ بالکل یہ ہو رہی ہے میڈیا کو کنٹرول کرنے کی منصوبہ بندی، کہ کیسے اپنے حق میں نہ بولنے والے میڈیا اینکرز کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ یہ اینکرز ہمارے نقطہ نظر کو لے کر نہیں چلتے، ہمارے خلاف گفتگو کرتے ہیں اور طنز کرتے ہیں۔ اور یہ سب بول کون رہا ہے؟ نون لیگی دور کے وزیر اطلاعات پرویز رشید، جن کو موصوفہ کا سیاسی استاد کہا جاتا ہے، جو میڈیا کو کنٹرول کرنے کے طریقے بتا رہے ہیں۔ جو ہمارا نقطہ نظر نہیں دیتا تھا، لیکن جس طرح یہ گالیاں دیتے ہیں اسی طرح وہ عمران خان کے ساتھ بھی سلوک کر جاتا ہے۔ نیازی انہوں نے اس کو ہٹا دیا ہوا ہے۔ جنگ اخبار کے کالم نویس حفیظ اللہ نیازی کو ہٹانے پر موصوفہ کہہ رہی ہیں، پہلے تو یہ پوچھیں گے کہ اس کو کیوں ہٹایا گیا، کیونکہ وہ وزیر اعظم عمران خان کو بھی آڑے ہاتھوں لیتا تھا۔ اس کا کالم بند کرنا بڑی زیادتی ہے۔ جیو کے ایک پروگرام کی بات کرتے ہوئے پرویز رشید نے حسن نثار اور ارشاد بھٹی کی گفتگو کو بھی گھٹیا قرار دے دیا۔ ایک ان کا پروگرام ہوتا ہے سکور کارڈ۔ جی انکل۔ اچھا، اس سکور کارڈ میں حسن نثار صاحب نے، آپ کو پتا ہے، وہ ہمیں بہت گالیاں دی، اور اب ایک ارشاد بھٹی بھی آ گیا۔ ایک ارشاد بھٹی انہوں نے ایڈ کر لیا، وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ بہت ہی گھٹیا گفتگو۔ ہاں جی۔ قائد ایوان ڈاکٹر شہزاد وسیم نے سینٹ میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، آڈیو لیکس نے ان کے چہروں کو بے نقاب کر دیا ہے۔ ایک آڈیو ہے جو کہ بتاتی ہے کہ آزادی صحافت کی بات کرنے والے، اظہار رائے کی بات کرنے والے، میڈیا کی آزادی کی بات کرنے والے، ان کا اصل چہرہ کیا ہے، یہ ان کے اصل چہرے کو بے نقاب کرتی ہے۔ ڈاکٹر شہزاد وسیم نے کہا، نون لیگ کی میڈیا مینجمنٹ لفافوں کی مرہون منت ہے، صحافیوں کے لیے نازیبا الفاظ استعمال کرنے پر ان کو شرم آنی چاہیے۔ ناظرین، کونسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرز نے مسلم لیگ نون کی مرکزی رہنما مریم نواز اور سابق وزیر اطلاعات پرویز رشید کی صحافیوں کے خلاف انتہائی غیر اخلاقی اور غیر مہذب گفتگو کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے الیکٹرانک اور سوشل میڈیا پر وائرل کی گئی مبینہ آڈیو لیک کو صحافیوں کے خلاف
साजिश करार दिया है। CPNE के रहनुमाओं ने कहा है कि सीनियर सहाफ़ी और एंकर समेत दीगर मीडिया से वाबस्ता अफराद तज्जिया और इजहार राय का हक रखते हैं। उन्होंने वाज़ेह किया कि मीडिया और सहाफ़ियों पर किसी दबाव को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। CPNE ने इंतहाई अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि मुबैना ऑडियो लीक में सियासतदानों की सहाफ़ियों के खिलाफ गैर अखलाकी गुफ्तगू ने मीडिया कंट्रोल करने की पोशीदा आमराना सोच का पर्दा चाक कर दिया है। मुस्लिम लीग नून की सीनियर क़यादत, रहनुमाओं और सियासतदानों का सीनियर सहाफ़ियों और मीडिया के खिलाफ अदम बर्दाश्त और मुतअस्सिबाना रवैया ज़ाहिर करता है कि आज़ादी सहाफ़त और आज़ादी इज़हार को दबाव में लाने के लिए वो किस हद तक जा सकते हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा परवेज़ रशीद को उन सीनियर सहाफ़ियों, एंकर समेत मुल्क भर के मीडिया से माज़रत करनी चाहिए। CPNE के रहनुमाओं ने हुकूमत से भी मुतालबा किया कि इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया पर वायरल मुबैना ऑडियो लीक की फॉरेंसिक तहकीकात कराई जाएँ और गैर कानूनी तौर पर ऑडियो रिकॉर्ड करने और सोशल मीडिया पर वायरल करने वाले साजिशी किरदारों का मुहासबा किया जाए। एसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स एंड न्यूज़ डायरेक्टर्स ने मरियम नवाज और परवेज़ रशीद की सहाफ़ियों के खिलाफ गैर अखलाकी गुफ्तगू की शदीद मजम्मत की है। AMEND ने अपनी प्रेस रिलीज में कहा कि वो वर्किंग जर्नलिस्ट को इज्जत ना देने और गैर अखलाकी ज़बान की मजम्मत करते हैं। लीक ऑडियो सियासी जमात की ख्वाहिशात और मीडिया कंट्रोल की अक्कासी करती है। एसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स ने मरियम नवाज और परवेज़ रशीद से माफ़ी मांगने का मुतालबा कर दिया है। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर मुमलिकत फरूख हबीब ने कहा है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी वाले दूसरों के बजाय अपने खुफिया अकाउंट्स के बारे में बताएं। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि दोनों जमातों ने इलेक्शन कमीशन से अपने अकाउंट्स छुपाए। इस्लामाबाद और बलूचिस्तान से नून लीग के खुफिया अकाउंट्स का इंकिशाफ हुआ है। बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने भी नून लीग पर उसामा बिन लादन से रकूम लेने का इल्ज़ाम लगाया था। फरूख हबीब ने कहा कि नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को लिमिटेड कंपनी के तौर पर चलाने की कोशिश की। इसके बरक्स तहरीक इंसाफ ने पहली बार पॉलिटिकल फंड रेजिंग का तसव्वुर दिया और शफाफ तरीके से फंड रेजिंग की। उन्होंने कहा कि स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक अकबर एस बाबर के फराहम करदा शवाहिद मुस्तरद हो चुके हैं। स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट में फॉरेन फंडिंग का कहीं भी जिक्र नहीं। वज़ीर ममलिकत ने कहा कि तहरीक इंसाफ ने मुल्क के अंदर मिलने वाले एहतियात का मुकम्मल रिकॉर्ड रखा है। कुछ मज़ीद खबरें भी कैबिनेट आवर का हिस्सा बनाएंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।
It is clear that we have taken a position about the need for Security Council resolutions to be implemented. वेलकम बैक नाजरीन। कंट्रोल लाइन दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज यौम हक़ खुद इरादियत इस तजदीद अहद के साथ मना रहे हैं कि अपने हक़ खुद इरादियत के हुसूल तक जदोजहद आज़ादी को जारी रखा जाएगा। 1949 में आज ही के दिन अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने एक करारदाद मंजूर की थी, जिसमें आलमी इदारे के ज़ेर एहतमाम राय शुमारी के जरिए अपने मुस्तक़बिल का फैसला करने के कश्मीरियों के हक़ की हिमायत की गई थी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की तरफ से मंजूर की गई करारदाद तनाज़ा कश्मीर के हल की बुनियाद फराहम करती है। ताहम ये अमर अफसोसनाक है कि आलमी इदारा अपनी मंजूर करदा करारदादों पर अभी तक अमल दरामद नहीं करा सका, जिसकी वजह से कश्मीरी मुसलसल शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। दूसरी जानिब भारतीय फ़ौज ने रियासती दहशत गर्दी की एक ताज़ा कार्रवाई के दौरान ज़िला पुलवामा में मज़ीद 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। KMS के मुताबिक फौजियों ने नौजवानों को ज़िले के इलाके चंदगाम में तलाशी और मुहासरे की कार्रवाई के दौरान शहीद किया। आखिरी इत्तलात आने तक इलाके में फौजी कार्रवाई जारी थी। यौम हक़ खुद इरादियत के मौके पर आज़ाद कश्मीर में जलसे जुलूसों और रैलियों का इनेकाद किया गया। यौम हक़ खुद इरादियत का मुख्तसर तारीखी पस मंज़र और आज इस दिन के हवाले से तकारीब का अहवाल क्या है, ये बताएंगे अदील अहमद खान। अक़वाम मुत्तहिदा ने 5 जनवरी 1949 को एक करारदाद के जरिए कश्मीरी अवाम को यह हक़ दिया था कि विरासत जम्मू कश्मीर के पाकिस्तान या भारत के साथ इल्हाक़ का तयन खुद करें। भारत ने भी उस वक्त इस करारदाद पर अमल दरामद का वादा किया था, मगर उसका ये वादा आज तक वफा न हो सका। भारत ये मुकदमा लेकर अक़वाम मुत्तहिदा में गया और वहाँ भारत के नुमाइंदों ने ये यकीन दहानियाँ कराईं वो राय शुमारी का माहौल बनाएंगे और इनकाद करके कश्मीरी अवाम को अपने हक़ खुद इरादियत की का मौका देंगे। यही बात पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, जो भारत के पहले वज़ीर आज़म थे, उन्होंने भी यही बात मुख्तलिफ मौक़े पे कही। लेकिन जब वक्त गुज़रता गया तो भारत अपने इस वादे से जो है पसकदमी इख्तियार करता चला गया और यूं ये मसला उलझता चला गया। दुनिया भर के कश्मीरी हर साल 5 जनवरी को यौम हक़ खुद इरादियत के तौर पर मनाते हैं और भारतीय जुल्म और जबर के खिलाफ जलसे जुलूस, सेमिनार और मुजाहरे करके सदाए एहतजाज बुलंद करते हैं। अदील अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि भारतीय गासिबाना कब्जे के 73 बरस बाद भी नस्ल दर नस्ल कश्मीरी अवाम आज भी अपने दरीना हक़ के हुसूल के लिए साबित कदम है। हक़ खुद इरादियत के दिन मनाने के मौके पर अपने पैगाम में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि दिन मनाने का मकसद अक़वाम मुत्तहिदा और इसके रुकन ममालिक को ये याद दिलाना है कि कश्मीरियों के साथ जो वादा किया गया उसे पूरा किया जाए। वज़ीर आज़म ने कहा कि आलमी बरादरी मकबूजा कश्मीर में भारत के जबरी तसल्लुत और इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों का फौरी नोटिस ले और कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत दिलाने में किरदार अदा करे। पाकिस्तान कश्मीरियों की अपने हक़ खुद इरादियत के हुसूल के लिए जदोजहद की गैर मुतज़लज़ल हिमायत जारी रखेगा। यौम हक़ खुद इरादियत के मौके पर अपने पैगाम में सदर ममलिकत ने कहा कि 5 जनवरी 1949 को पाकिस्तान और भारत के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के कमीशन ने एक करारदाद पेश की, जिसमें जम्मू कश्मीर में आज़ाद और मुनसिफाना रायशुमारी की जमानत दी गई। आज अक़वाम मुत्तहिदा के उस वादे को 73 साल हो गए। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक हक़ खुद इरादियत के हुसूल के लिए जिद्दोजहद को अमली जामा पहनाने के लिए कश्मीरियों की हर मुमकिन हिमायत जारी रखेगा। वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान अली अमीन खान गंडापुर ने यौम हक़ खुद इरादियत कश्मीर के हवाले से अपने पैगाम में कहा है कि भारत अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद की बजाय उनकी धज्जियां उड़ा रहा है। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि भारत मकबूजा कश्मीर में कश्मीरियों की मुनज़्ज़म नस्लकुशी कर रहा है। 5 अगस्त 2019 के भारतीय गैर कानूनी इक़दाम से मकबूजा कश्मीर में आबादी के तनासुब को तब्दील किया जा रहा है। वफाकी वज़ीर बराए उमूर कश्मीर ने कहा कि भारत किसी सूरत में कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत के जज्बे को दबा नहीं सकता।
ناظرین اب آپ کو لیے چلتے ہیں پشاور، جہاں پر ترجمان خیبر پختونخوا حکومت بیرسٹر سیف نے میڈیا کو بریفنگ دی ہے۔ صوبائی کابینہ نے ڈیجیٹلائزیشن پالیسی کی بھی منظوری دی ہے، جس کے تحت ایک اہم عنصر جو سمری آٹومیشن سسٹم ہے اس کی منظوری دے دی گئی ہے۔ اس کے تحت چیف سیکرٹری اور وزیر اعلیٰ کے دفاتر کی جو فائل ورک ہے اس کو آٹومیشن سسٹم میں ڈالا جائے گا، اور کوشش کی جائے گی کہ فائل ورک جو ہے وہ کاغذی پرانے طریقہ کار سے نکال کر اس کو ڈیجیٹلائز کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ صاحب نے یہ بھی ہدایت کی ہے کہ کابینہ کے جتنے بھی ارکان ہیں ان کے محکمے بھی اور ان کے زیر تحت جو دفاتر ہیں ان کا سسٹم بھی آٹومیشن پہ ڈالا جائے، تاکہ صوبے کی سسٹم کو ماڈرنائز کیا جائے، اور اس سے یہ ہوگا کہ خیبر پختونخوا پاکستان کا پہلا صوبہ ہوگا جو کہ ڈیجیٹلائزیشن پر چلا جائے گا اور آٹومیشن پہ چلا جائے گا۔ صوبائی کابینہ نے اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا پرنٹ، الیکٹرانک اینڈ سوشل میڈیا ایڈورٹیزمنٹ پالیسی کی بھی منظوری دی ہے۔ اس کے تحت صوبائی حکومت کے اشتہارات اور عوام الناس کی آگاہی کے لیے جو تشہیری مہمات چلائی جاتی ہیں ان کو بالکل نچلی سطح پر گراس روٹ لیول تک پہنچانے کے لیے سوشل میڈیا کو بھی استعمال کیا جائے گا، اور سوشل میڈیا کی افادیت سے فائدہ اٹھایا جائے گا۔ اس سلسلے میں اس پالیسی کے تحت ایک تو ویب سائٹس اور اس کے علاوہ جتنے بھی ڈیجیٹل میڈیا کے مختلف میڈیم ہیں ان کو آگہی کے لیے اور پبلسٹی کے لیے استعمال کیا جائے گا، بلکہ ساتھ ساتھ اس پالیسی میں جو صوبائی میڈیا لسٹ میں اخبارات کی شمولیت کا طریقہ کار ہے اور جو اخراج کا طریقہ کار ہے اس کو بھی جو ہے مزید شفاف بنانے کی منظوری دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ڈیجیٹلائزیشن آٹومیشن پالیسی کے حوالے سے اور اس کو بہتر طریقے سے امپلیمنٹ کرنے کے لیے رولز بنانے کی بھی ہدایت کی ہے۔ اس کے علاوہ صوبائی کابینہ نے خیبر پختونخوا اینٹیکویٹیز امینڈمنٹ ایکٹ 2021 کی منظوری دی ہے۔ نوادرات جو کہ خیبر پختونخوا میں کا ایک بہت اہم جزو ہیں، اور اس میں کافی یہاں پر تاریخی ایسے علاقے ہیں جہاں پر نوادرات بہت قیمتی نوادرات جو ہیں وہ موجود ہیں، اور بعض کیسز میں شکایات آتی ہیں کہ ان کو بری طرح سے غلط طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے، ان کے استحصال ہوتا ہے ان جگہوں کا۔ تو اس سلسلے میں صوبے میں جو قانون سازی ہے اس کو فوکس کرتے ہوئے نوادرات کے غیر قانونی استعمال کو روکنے کے لیے قوانین کو مزید سخت کیا گیا ہے اور سزاؤں کو انہینس کیا گیا ہے، اور جو غیر قانونی کاروبار میں ملوث افراد ہیں ان کو سخت سے سخت سزائیں دینے کے لیے تجاویز دی گئی ہیں۔ تو یہ ایکٹ بھی کابینہ کی منظوری کے بعد اب صوبائی اسمبلی میں پیش ہوگا۔ ساتھ ہی ساتھ صوبے میں جو والڈ سٹیز ہیں ان کی تزئین و آرائش اور ان کی پروٹیکشن کے لیے، تحفظ کے لیے بھی ایک الگ اتھارٹی کے قیام پر بات ہوئی ہے، اور انشاءاللہ اس سلسلے میں بھی مزید پیش رفت کی جائے گی۔ واٹر اینڈ سینیٹیشن سروسز کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے پینل کی منظوری دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ صوبائی کابینہ نے خیبر پختونخوا فارمیسی کونسل کی تشکیل کی ہے اور 9 ممبران کی نامزدگی کی منظوری دے دی گئی ہے۔ مختلف شہداء جو اور ان میں سے خاص طور پر 8 مارچ 2021 کو پشاور کے دلازاک روڈ پر فائرنگ کے نتیجے میں شہید ہونے والے مبشر احمد کے لیے ایک اسپیشل شہداء پیکج کی بھی منظوری دی گئی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ صوبائی کابینہ نے ناظرین آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاع چودھری فواد حسین نے پی ٹی وی نیوز سینٹر اسلام آباد میں سردار محمد ابراہیم خان، سابق صدر آزاد جموں و کشمیر
غازی ملت کی تصویر کی تقریب رونمائی کرتی ہے. اس تصویر کی رونمائی کی گئی. اس تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے پی ٹی وی نیوز سینٹر اسلام آباد میں. 5 جنوری 1949 کو اقوام متحدہ نے کشمیریوں کے حق میں آ کے خود ارادیت کی جو قرارداد ہے وہ منظور کی تھی، اور آج کا دن اس حوالے سے بھی امپارٹنٹ ہے کہ آج حکومت پاکستان نے کشمیر کی تاریخ کے اہم لیڈر جو غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان ان کی تصویر یہاں نصب کی ہے، ان کا پورٹریٹ نصب کیا گیا ہے، اور اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے کہ یہ تصویر پوری دنیا کے لیے پیغام ہے اور کشمیریوں کے خدمات کا اعتراف بھی ہے. نورین فاروق صاحبہ جو ایم این اے، ان سے بات کرتے ہیں. نورین صاحبہ، کیا کہیں گی کہ حکومت پاکستان نے جو یہ قدم اٹھایا ہے تصویر لگا کے؟ جی، یہ ہم نے آج ان کو ٹریبیوٹ پیش کیا ہے غازی ملت جناب سردار محمد ابراہیم خان صاحب کے کو، اور میں بہت مشکور ہوں گورنمنٹ آف پاکستان اور ہمارے منسٹر جناب فواد چودھری صاحب کی کہ آج کے اس اہم دن کے موقع پر انہوں نے اس تصویر کا انعقاد کیا. 5 جنوری 1949 کو یونائٹ نیشن نے کہ ریزولوشن پاس ہوا تھا کہ کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دیا جائے. ہر انسان کو یہ فطری حق حاصل ہے کہ وہ اپنی زندگی آزادانہ طور پر گزاریں. جو تحریک آزادی کشمیر چلی تھی، جو اس کو لیڈ کیا تھا سردار محمد ابراہیم خان صاحب نے، اور انہوں نے ایک بڑے حصے کو آزاد کرایا کشمیر کے، تو آج ہم ان کے بھی مشکور ہیں کہ انہوں نے پاکستان کو بھی محفوظ کیا، ہمارے ایسٹرن بارڈرز کو محفوظ کیا. آج ضرورت ہے ایک اور غازی ملت کی جو کہ اس کشمیر پورے کو آزاد کرائے، اور اس طرح کی کاوش کی ضرورت ہے. تو ہم آج پھر ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتے ہیں منسٹری آف انفارمیشن کا، فواد چودھری صاحب کا، کہ اس اہم دن کے موقع پر آج انہوں نے یہ تصویر لگوائی. بالکل صحیح. چوئی صاحب، اس لازوال رشتے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ کشمیریوں کا اور پاکستانی عوام کا جو لازوال یہ رشتہ ہے، جس طریقے سے تحریک انصاف کشمیریوں کے ساتھ ہمیشہ کھڑی رہی ہے. سب سے پہلے تو میں آج جو کشمیر میں جو شہداء ہیں ان کو سلام پیش کرنا چاہتا ہوں. 1949 میں آج کے دن حق خود ارادیت کا جو ریزولوشن ہے، جو قرارداد ہے، جو بنیاد ہے پاکستان کی کشمیر پالیسی کی، وہ اقوام متحدہ میں منظور ہوئی، اور تمام کشمیری جنہوں نے کسی بھی صورت میں کشمیر کے کاز کے لیے قربانیاں دی ہیں، ہم ان کو ٹریبیوٹ پیش کرتے ہیں. سردار ابراہیم صاحب بھی ایک ایسا ہی نام ہے جنہوں نے کشمیر کے کاز کے لیے، کشمیریوں کے لیے اپنی زندگی وقف کی، اور ان کی بے پناہ خدمات ہیں تحریک آزادی کشمیر کے لیے، اور اسی لیے آج ہم نے ان کا جو پورٹریٹ ہے وہ یہاں پہ ڈسپلے کر رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن میں. نورین ابراہیم ہماری ایم این اے ہیں اور اسی خانوادے سے تعلق رکھتی ہیں. انہوں نے اور ان کے خاندان نے جو کشمیریوں کے لیے قربانیاں دی ہیں، یہ اس کا ہم کہہ دیجئے کہ دان تو نہیں دے سکتے، لیکن پاکستان کشمیریوں کے پیچھے سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑا ہے. ہم نے کشمیر کے لیے جنگیں لڑی ہیں، ہم نے کشمیر کے لیے خون دیا ہے، ہمارے غازی اور شہداء جو ہیں وہ کشمیر کے حق خود ارادیت کے لیے ان کی قربانیاں سب کے سامنے ہیں. ہمارے جو قبرستان ہیں وہ ان شہیدوں کے لہو سے مہکتے ہیں جو کشمیر پہ قربان ہوئے، اور ہم نے اپنی خارجہ پالیسی، اپنی معاشی پالیسی، کیا قربانی ہے جو پاکستان نے کشمیر کے لیے اور کشمیر کے عوام کے ساتھ یکجہتی کے لیے نہیں دی. لیکن ہم یہ یقین دلانا چاہتے ہیں کہ جس طرح سے پاکستان ان 75 سالوں میں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑا ہے، عمران خان کی حکومت بھی اسی جذبے کو لے کے آگے بڑھے گی. اور انشاءاللہ جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوتا، پاکستان کا ہر فرد کشمیر کے لوگوں کے ساتھ، کشمیری عوام کی قربانیوں کو یاد کرتے ہوئے اسی طرح سے ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح ان کے ساتھ کھڑا ہے. 19 جولائی 1947 کو غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان کے گھر قرارداد علاقے پاکستان منظور ہوتی ہے، جب پاکستان بنا بھی نہیں تھا. ان جذبوں کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اور جو وادی پوری اس وقت محصور ہے، جیل میں تبدیل ہے، اور وہاں سے ایک ہی نعرہ لگتا ہے، ہم ہیں پاکستانی، پاکستان ہے ہمارا. ان جذبوں کو آپ کیا نام دیں گے؟ کشمیر کے لیے جس طریقے سے سردار ابراہیم صاحب نے یہ جو ریزولوشن جس کی آپ بات کر رہے ہیں، پاکستان کے قیام سے پہلے ہی یہ فیصلہ انہوں نے کیا کہ کشمیر پاکستان کا حصہ ہوگا، اور ہر کشمیری یہ سمجھتا ہے کہ کشمیر جو ہے، ہم بھی سمجھتے ہیں کہ کشمیر کے بغیر پاکستان نامکمل ہے، اور کشمیری یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے بغیر ان کی
آزادی جو ہے وہ نامکمل ہے، اور یہی وہ جذبے ہیں جن کی وجہ سے آج پاکستان اور کشمیری ایک لڑی میں پروئے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ جیسا میں نے پہلے عرض کیا، جب تک کشمیر کی آزادی نہیں ہو جاتی، الحاق کشمیر نہیں ہو جاتا، اس وقت تک یہ خواب ادھورا رہے گا۔ لیکن یو این کو اس کا وعدہ یاد دلائیں گے؟ یو این کو ان کا وعدہ ہم روز دلاتے ہیں یاد، اور ابھی بھی آپ کو معلوم ہے کہ جب یہ معاملہ ہوا تھا، جب ہندوستان نے ان پرووکڈ اٹیک پاکستان کے اوپر کیا پلوامہ کے بعد، اس کے بعد بھی یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کی میٹنگ ہوئی، اس میں بھی اس معاملے کے اوپر، اس مدعے کے اوپر جو ہے وہ غور ہوا، اور ہمیں امید ہے کہ دنیا اور اقوام عالم جو ہے وہ اس جسٹ کاز میں کشمیر کے لوگوں کے پیچھے کھڑی ہوگی۔ بہت شکریہ سر۔ ناظرین، پی ٹی وی نیوز سینٹر اسلام آباد میں تقریب منعقد کی گئی، تصویر کی رونمائی ہوئی۔ سردار محمد ابراہیم خان، سابق صدر آزاد جموں و کشمیر، غازی ملت کا انہیں ٹائٹل دیا گیا، اور ان کی تصویر آج یوم حق خود ارادیت کے موقع پر پاکستان ٹیلی ویژن نیوز سینٹر اسلام آباد میں ان کی تصویر آویزاں کی گئی ہے۔ ناظرین، آزاد کشمیر کے سابق صدر اور تحریک آزادی کشمیر کے روح رواں غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان کا حق خود ارادیت کی جدوجہد آزادی میں نمایاں کردار رہا ہے۔ ان کی سیاسی زندگی کا مختصر احوال بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے عدیل احمد خان اپنی اس رپورٹ میں۔ 1915 کوٹ متے خان راولہ کوٹ میں پیدا ہونے والے سردار محمد ابراہیم خان کشمیر کی ایسی شخصیت کے طور پر ابھرے جنہوں نے اپنی قائدانہ صلاحیتوں سے کام لے کر صدیوں سے غلام قوم میں جذبہ آزادی کی روح پھونک دی۔ 19 جولائی 1947 کو سری نگر میں واقع آپ کے گھر میں قرارداد الحاق پاکستان پیش کی گئی۔ سردار محمد ابراہیم خان نے اقوام متحدہ میں جس طرح کشمیریوں کی بھرپور نمائندگی کی، وہ ان کی فہم و فراست کی بھرپور مثال ہے۔ انہی کی تقریر پر مسئلہ کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادیں پاس ہوئیں۔ آپ نے 24 اکتوبر 1947 کو آزاد کشمیر کی پہلی انقلابی حکومت کی کمان سنبھالی اور آزاد کشمیر کے بانی صدر ہونے کا اعزاز حاصل کیا۔ قرارداد الحاق پاکستان سے لے کر آزاد حکومت کے قیام تک آپ کی زندگی جدوجہد، استقامت اور قربانیوں سے عبارت ہے۔ آج بھی پوری قوم متفقہ طور پر ان کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے اور اس عزم کا عہد کرتی ہے کہ ان کے جو رہنما اصول ہے اس پر قائم رہ کے بھارت کے قبضے سے کشمیر کو آزاد کروا کر پاکستان کا حصہ بنائیں گے اور علاقے پاکستانی کشمیریوں کی منزل ہے۔ سردار محمد ابراہیم خان ایک غیر متنازع لیڈر کی حیثیت سے سیاست کے میدان میں سرگرم عمل رہے۔ انہوں نے آزاد کشمیر میں آئینی اور جمہوری اداروں کے قیام کی بنیاد ڈالی۔ وہ 2 مرتبہ آزاد کشمیر کے چیف ایگزیکٹو اور 2 مرتبہ آئینی صدر رہے۔ تحریک آزادی کے لیے خدمات کے باعث انہیں غازی ملت کا خطاب دیا گیا۔ 31 جولائی 2003 کو آپ خالق حقیقی سے جا ملے۔ تحریک آزادی کشمیر سے لے کر آزاد کشمیر کے قیام تک بے شمار خدمات ہیں جو غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان کو جاویداں رکھیں گی۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ یوم حق خود ارادیت کے موقع پر کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد کشمیر شاخ اور کشمیر لبریشن سیل کے زیر اہتمام اسلام آباد میں اقوام متحدہ کے مبصر مشن کے دفتر کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اس موقع پر مقررین نے آزادی کے حق میں نعرے لگائے اور اقوام متحدہ سے اپنی قراردادوں پر عمل درآمد کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر میں بھارتی فوج کے ہاتھوں نہتے کشمیریوں کا قتل عام جاری ہے۔ بھارت نے کشمیر میں تمام انسانی حقوق کو پامال کیا ہوا ہے۔ مقررین نے کہا کہ عالمی برادری مقبوضہ علاقے میں جاری مظالم رکوانے اور کشمیریوں کو ان کا بنیادی حق دلانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے لاہور میں پنجاب امن کونسل کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسلام میں امن قائم رکھنے کی بہت اہمیت ہے اور کسی بھی بے گناہ کی جان لینا پوری انسانیت کا قتل ہے۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ قیام امن کے لیے اسلام نے اتنا جامع پیغام انسانیت دیا جس کی مثال نہیں ملتی۔ چودھری محمد سرور نے پنجاب امن کونسل کے کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ حکومت امن کے قیام کے لیے کیے جانے والے اقدامات کی بھرپور حوصلہ افزائی کرتی ہے۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل سے 51ویں پی این ایف سٹاف کورس کے شرکاء نے کراچی میں ملاقات کی۔ اس موقع پر عمران اسماعیل نے کہا کہ کراچی پورے ملک کا فکری، سیاسی، سماجی اور معاشی ہب ہے کیونکہ اس کی ترقی ہی ملک کی ترقی کی ضمانت ہے۔ ناظرین، کچھ مزید خبریں بھی کیبنٹ آور میں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد۔
नाजरीन, अब कुछ जिक्र हो जाए मौसम की सूरत हाल का। गिलगित बल्तिस्तान, मरी, एबटाबाद, स्वात, नारायण काखान समेत शुमाली इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला जारी है, जबकि दूसरी जानिब मैदानी इलाकों में 2 रोज तक बारिश बरसती रहेगी। कल एक रोज के वक्फे के बाद नया सिस्टम बारिशें बरसाएगा। मजीद तफसील क्या है, बता रहे हैं राना इफ्तिखार अहमद। मलका कोसार, मरी, सवात, नारान और कागान समेत पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी ने मंजर ही बदल दिया। दूर दूर तक फैले पहाड़ों को बर्फ की सफेदी ने ढांप लिया है। बल्तिस्तान डिवीजन के चारों अजला स्कर्दू, गांचे, शिगर और खरमंग में मुसलसल तीसरे रोज भी बर्फबारी का सिलसिला जारी है। स्कर्दू शहर में अब तक 8 इंच और अस्तौर में 1 फुट, जबकि मिनीमर्ग, कुमरी, मीर मलिक और त्रेशिंग समेत दीगर बालाई इलाकों में 3 से 4 फुट बर्फबारी हुई है। बर्फबारी बिल्कुल कंटिन्यू है और ज़्यादा हो रही है। प्रॉब्लम ये बन सकता है कि रोड्स ब्लॉक होने की चांसेस है, स्लाइडिंग होने की चांसेस है, क्योंकि बारिश ज़्यादा हो रही है। बर्फबारी के बायस जिला हुंजा और नगर समेत दीगर इलाकों में सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। बर्फबारी की वजह से शाहराह कराकुरम समेत दीगर राब्ता सड़कों पर आमदोरफ्त न होने के बराबर है। बर्फबारी वाले इलाकों में लोग घरों में महसूर हैं और मामूल की जिंदगी मुअत्तल है। खराब मौसम के बायस आज मुसलसल चौथे रोज भी इस्लामाबाद से गिलगित और स्कर्दू की परवाजें मुअत्तल हैं। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से स्मोग में कमी आई है। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में बारिश ने फसलों पर मुस्बत असरात डाले हैं। बारिशों के इंसानी सेहत पर भी अच्छे असरात मुरतब होंगे। मुल्क भर में हालिया बारिशों का सिलसिला जुमेरात की सुबह तक जारी रहेगा, जबकि एक दिन के वक्फे के बाद दोबारा बारिशों का इम्कान है। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। नाजरीन, माहिरीन सेहत ने कहा है कि हालिया बारिशों के इंसानी सेहत पर मुस्बत असरात मुरतब होंगे, लेकिन बच्चों को सर्दी से बचाने के लिए हिफाजती तदाबीर इख्तियार करना भी बहुत ज़रूरी है। अगर पॉजिटिवली भी देखा जाए तो जब ये बारिशें होती हैं तो जो सर्दी की शिद्दत होती है, जो ड्राइनेस है ना, वो कम हो जाती है। बड़ों को भी इसके लिए एहतियात की ज़रूरत है और बच्चों के लिए ख़ास तौर पे मेरा ये पैगाम होगा कि उनको ठंड से बचाना है। इसमें गैस्ट्रोएंटाइटिस, नमूनिया, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, बहुत ही कॉमन इन्फ्लुएंजा ये हो जाते हैं और उनको ठंड जिसको हम कहते हैं कि वो लग जाती है। तो इसी में उनको जो घरेलू टोटके हैं, शहद हो गया, कावा, यखनी सूप, इस किस्म की खुराक की चीज़ें भी दी जाएं। नाजरीन, मौसम की बदलती सूरत हाल के पेश नज़र अगर आप शुमाली इलाका जात का रुख करना चाहें तो वेदर फोरकास्ट ज़रूर देखें। और इस बार सर्दी से बचना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बदलते मौसम में गले की बीमारियां बहुत आम हो जाती हैं। इसलिए माहिरीन सेहत का भी मशवरा यही है कि ख़ुद को वार्म रखें और अगर ट्रैवल करना हो तो उससे पहले मौसम की सूरत हाल का जायज़ा ज़रूर लें। बारिशें हो रही हैं तो अपने जो डेली रूटीन की प्लानिंग्स हैं उनको भी देखभाल कर प्लान करें। नाज़रीन, इसके साथ ही कैबिनेट आर्ट का वक्त ख़त्म हो गया है। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।